औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पाम मिस्टर दुस्तार। क्या मर्द के हाथ में जो हम लाइनें रीड करते हैं और जो औरत के हाथ में हम लाइनें रीड करते हैं, क्या दोनों के लिए हमारा तरीकाकार एक ही होता है? हरगिज़ ऐसा नहीं होता। जब हम किसी लड़की का पाम रीड कर रहे होते हैं, उसमें हमें किस्मत की लकीर को एक और एंगल से देखना होता है, और जब हम मर्द के हाथ में लक लाइन को देख रहे होते हैं तो उसका मतलब कुछ और होता है। देखिए, जब आप किसी लड़की का पाम रीड कर रहे होते हैं तो उस वक़्त अगर उसके हाथ में आपको किस्मत की लकीर यूँ ब्रेक होती नज़र आती है, तो लड़की के हाथ में ये किस्मत की लकीर का ब्रेक होना ये बताता है कि उसकी मैरिज लाइफ में 100% प्रॉब्लम आएंगे, और जितनी दफ़ा किस्मत की लाइन ब्रेक होगी इतनी ही उसकी शादियां टूटने का चांस बढ़ जाता है। जैसे अगर यहाँ पे 24-25 साल की उम्र में अगर उसकी शादी की लाइन ब्रेक होती है तो पहली शादी उसकी 24-25 साल की उम्र में ब्रेक हो सकती है, और अगर मिड में जाके यहाँ पे जाके अगर किस्मत की लाइन ब्रेक होती है तो फिर उसकी शादी 27-28 या 30 साल की उम्र में भी ब्रेक होने के चांस होते हैं, और बाज़ दफ़ा 40-45 पे भी जाके लड़कियों की शादी डैमेज हो जाती है। इसलिए जब लड़की के हाथ में आप किस्मत की लाइन को स्टडी कर रहे होते हैं तो उसमें अगर तो लड़की जॉब कर रही है तो उसकी जॉब चेंज करना या जॉब में इशू बनना, वो चीज़ें हो सकती हैं कि उसकी शादी में इतना ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े किस्मत की लाइन का टूटने का, बल्कि उसकी जॉब चेंज हुई है या ये हुआ है कि वो एक कंट्री से दूसरे कंट्री में चली गई है। लेकिन आम तौर पर जो मोस्टली आपको हाथ की लाइन जब आप रीड करते हैं लड़की के हाथ में, जब आप किस्मत की लाइन को ब्रेक होने को देखते हैं तो उसमें फिर लड़की के हाथ में आपको उसकी शादी के टूटने को ही आप ज़्यादा स्टडी करते हैं। देखिए, ये इस तरीके से भी, यानी कि अगर इस तरीके से किस्मत की लाइन ब्रेक होती है तो ये भी शादी के टूटने का बताती है, और बाज़ दफ़ा ये होता है कि मून से अगर कोई लाइन लड़की के हाथ में इसकी किस्मत की लाइन को ऐसे काट दे या ऐसे काट दे तो ये भी उसके रिश्ते को ब्रेक कर देती है। यानी कि जो भी इंसान उसकी ज़िंदगी में पहली दफ़ा आता है वो ज़रूर उसको धोखा देता है और उसकी ज़िंदगी से निकल जाता है। इसी तरह अगर किसी लड़की के हाथ में आपको ये किस्मत की लाइन यूँ चलती नज़र आती है और इसके साथ एक बारीक सी लाइन यूँ चलती हुई अचानक ही ऐसे किस्मत की लाइन को काट देती है, तो ये इसका मतलब ये होता है कि लड़की है जो है वो किसी के रिलेशन में है, वो रिलेशन उसका तकरीबन ये कह लें कि 30 तक 25 से 30 साल की उम्र तक वो रिलेशन उसका रहा है, और तकरीबन 35 पे जाके उस बंदे ने उसको छोड़ दी है, उसने उस रिलेशन को ब्रेक कर दी है। तो ये लाइन इस तरीके से किस्मत की लाइन के साथ चलते हुए ये किस्मत की लाइन को काट देती है। इस चीज़ को आप समझ लें, यूँ चलती हुई यूँ काट देती है, और कभी कभी ये यूँ सीधा सीधा इसको काट देती है, और कभी कभी यूँ काट देती है। तो कोई भी लाइन अगर वो किस्मत की लाइन के साथ बिल्कुल चल रही हो, वो इसको काट दे, स्पेशली लड़की के हाथ में, तो ये उसके साथ कोई दिली धोखा होने का साइन होता है। लेकिन मर्द के हाथ में जब हम किस्मत की लाइन को देखते हैं, वो मर्द के हाथ में अगर किस्मत की लाइन ब्रेक ब्रेक होकर चल रही है तो ये उसके कैरियर में जो प्रॉब्लम आ रही होती है, ये उसने कोई काम शुरू किया, पहला उसका काम खत्म हो गया, फिर उसने कोई दूसरा काम शुरू किया, कोई दूसरा बिजनेस शुरू किया, उसमें भी उसको नाकामी का सामना करना पड़ा, फिर उसने कोई तीसरा काम शुरू किया। तो जब मर्द के हाथ में हम किस्मत की लाइन को ब्रेक होने को देखते हैं तो उसके बैरूने मुल्क जाने को भी यहां से हम देख सकते हैं कि मे भी यहाँ से उसकी जिंदगी में कोई बहुत बड़ा चेंज आए, और वो जैसे यहाँ पे किस्मत की लाइन चल रही थी, यहाँ पे जाके उसकी किस्मत की लाइन रुक गई, और फिर मून से ये किस्मत की लाइन ऊपर उठी है। अब ये बहुत बड़ा साइन ये होता है कि पहले वो पाकिस्तान में अगर वो कोई छोटी मोटी जॉब कर रहा था या कोई बिजनेस कर रहा था या उसकी कोई छोटी मोटी जॉब थी, वो रन कर रहा था, तो यहाँ से उसकी वो जॉब खत्म होती है, यहीं से उसका बाहर का प्लान बनता है। तो अब बाहर के लिए ये मून से किस्मत की लाइन ने स्टार्ट ली है, और ये यहां से वो बैरूने मुल्क चला गया। तो यहां पे किस्मत की लाइन को टूटने को लड़के के हाथ में हम ये नहीं कहेंगे कि यहां पे उसकी शादी ब्रेक हो गई है, लेकिन लड़की के हाथ में अगर ये साइन हमें नजर आता है कि उसके हाथ में अगर किस्मत की लाइन यकदम ब्रेक होती है, ऐसे चलते हुए यकदम यूं ब्रेक होती है, तो ये उसकी शादी में टूटने का साइन हो सकता है।
اس کی منگنی بریک ہو سکتی ہے، اس کی شادی بریک ہو سکتی ہے۔ اسی طرح اگر مرد کے ہاتھ میں یہاں پہ اس کی قسمت کی لکیر میں یہاں پہ ایک جزیرہ بنے، اور پھر یہ ایسے قسمت کی لکیر اوپر گئی ہے اور دل کی لائن پہ یہاں پہ ایک جزیرہ بنے اور دل کی لائن یوں گئی ہے، مرد کے ہاتھ میں اگر قسمت کی لائن پہ جزیرہ ہو اور دل کی لائن پہ جزیرہ ہو تو یہ یہاں پہ اس کا روپے پیسے کا لاس ہونے کا خطرہ ہے کہ روپے پیسے کا لاس ہوا ہے، اور اگر دل کی لائن پہ جزیرہ ہوگا تو ہم کہیں گے کہ وہ شدید اس کو کوئی وہ دلی تکلیف پہنچی ہے، اس نے شدید ٹینشن لی ہے جس کی وجہ سے اس کو ہارٹ اٹیک وغیرہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کو ہم اس طریقے سے ریڈ کرتے ہیں، لیکن لڑکی کے ہاتھ میں یہ سائن اس طریقے سے ریڈ نہیں کیا جاتا۔ لڑکی کے ہاتھ میں ہمیں اگر وہ یہاں پہ ہمیں ایک جزیرہ نظر آتا ہے اور یہاں پہ ہمیں ایک جزیرہ نظر آتا ہے تو یہ، اور یہاں سے کوئی لائن شہرت کی لائن کو کوئی لائن ایسے کاٹ بھی رہی ہے یوں کر کے، یہاں پر بھی کوئی لائن نے کاٹا ہے، یہاں پر بھی کسی لائن نے کاٹا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر لڑکی کے ہاتھ میں یہاں پہ اگر قسمت کی لائن میں جزیرہ بن رہا ہے اور دل کی لائن میں بھی جزیرہ بن رہا ہے تو لڑکی کے ہاتھ میں اب اس سائن کو ہم یہ نہیں پڑھیں گے کہ اس کو کوئی کاروبار میں نقصان ہو رہا ہے، بلکہ یہاں پہ وہ کسی کے ساتھ غلط ریلیشن بنائے گی، یہاں پہ وہ کسی کے ساتھ جنسی ریلیشن بنا سکتی ہے، اور جس کی وجہ سے اگر اس کی شہرت کی لائن پہ یہاں پہ آپ کو کٹ نظر آتی ہیں تو پھر اس کو وہ اس کا جنسی ریلیشن اوپن بھی ہو جاتا ہے اور وہ پھر کسی جنسی سکینڈل کا شکار ہوتی ہے اور اس کو سخت بدنامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اس طریقے سے ہم مرد کے ہاتھ میں جب لائنز کو ریڈ کرتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں دوسرا طریقہ کار، دوسرا کلیہ یوز کرنا پڑتا ہے، اور عورت کے لیے ایک الگ فارمولا ہوتا ہے لائنز کو ریڈ کرنے کا، اور مرد کو ریڈ کرنے کے لیے بالکل ایک الگ فارمولا ہوتا ہے اور بالکل اس کے اپوزٹ ہوتا ہے، مخالف ہوتا ہے۔ تو یہ چیز جو ہے یہ ظاہر ہے جب آپ کے پاس ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے، آپ 30 سال 40 سال کسی ایک کام کو سیکھنے میں لگاتے ہیں اور بڑی محنت کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ آپ کو یعنی کہ آپ کا سینہ بھی کھولتا ہے، آپ کے نالج میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اور یہ چیزیں آپ کو آپ کا جو ایک پرسنلی آپ پریکٹیکل کرتے ہیں، آپ فیمیل کے ہاتھ ریڈ کرتے ہیں، میل کے ہاتھ ریڈ کرتے ہیں، تو یہ چیزیں آپ کو پریکٹیکل سے آپ کے پریکٹیکل سے حاصل ہوتی ہیں۔ تو فرینڈز امید ہے کہ یہ تھوڑا سا بالکل ایک الگ ٹاپک تھا جس پہ آج میں نے بات کی ہے، تو آج کچھ نئی چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملی ہیں۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اگر آپ اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں، آپ لڑکی ہیں یا لڑکا ہے، تو آپ اپنی شادی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کی شادی کامیاب ہوگی نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد دے گا نہیں دے گا، بیرون ملک آپ کی سیٹلمنٹ ہوگی، باہر کا آپ کا سفر ہوگا نہیں ہوگا، تو اس کے لیے آپ کی جنم کنڈلی بنائی جاتی ہے، وہ جو 12 خانوں والی کنڈلی ہے، اس کنڈلی میں 100% آپ کے بارے میں، آپ کی شادی کے بارے میں، آپ کے اولاد ہونے کے بارے میں، آپ کے سفر کے بارے میں، آپ کے پاس دولت کس قدر آئے گی، یہ سارا کچھ پتہ چل جاتا ہے۔ تو اگر آپ اپنا زائچہ اپنی کنڈلی بنوانا چاہتے ہیں، لوشوبر چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، آپ اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں تو میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالی فل ڈیٹیل میں آپ کے دونوں ہاتھوں کی ریڈنگ بھی ہوگی، آپ کا برتھ چارٹ بھی بنے گا، آپ کی جنم کنڈلی بھی بنے گی، اور ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ایکوریٹ بتائی جائے گی۔ باقی چارجز ہیں، جب آپ ریڈنگ کے لیے رابطہ کریں گے تو چارجز آپ کو بتا دیے جائیں گے۔ اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین، اللہ حافظ۔